दावत में शिरकत करोगे जिसके गरीबों पर जुल्म हो रहा हो और जिसके दौलतमंद मदऊ किए जाते हों। देखो, जो लुक्मे चबाते हो उसे देख लिया करो, और अगर इसकी हकीकत मुश्तबा हो तो उसे फेंक दिया करो, और जिसके बारे में यकीन हो कि पाकीज़ा है उसी को इस्तेमाल किया करो। याद रखो कि हर मामूम का एक इमाम होता है जिसकी वो इक्तदा करता है, और उसी के नूर इल्म से कस्बे ज़िया करता है। और तुम्हारे इमाम ने तो इस दुनिया में सिर्फ 2 बोसीदा कपड़ों और 2 रोटियों पर गुजारा किया है। मुझे मालूम है कि तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम अपनी एहतियात, कोशिश, इफ़्फ़त और सलामत रवि से मेरी मदद करो। खुदा की कसम, मैंने तुम्हारी दुनिया में से ना कोई सोना जमा किया है और ना इस मालो मता में से कोई ज़ख़ीरा इकट्ठा किया है, और ना इन 2 बोसीदा कपड़ों के बदले कोई और मामूली कपड़ा मुहैया किया है। इब्ने हुनैफ। मुझे ये खबर मिली है कि बसरा के बाज़ जवानों ने तुमको एक दावत पर मदऊ किया था, जिसमें तरह तरह के खुशगवार खाने थे और तुम्हारी तरफ बड़े बड़े प्याले बढ़ाए जा रहे थे, और तुम तेजी से वहां पहुंच भी गए। मुझे तो ये गुमान भी नहीं था कि तुम ऐसी कौम की दावत में शिरकत करोगे जिसके गरीबों पर जुल्म हो रहा हो और जिसके दौलतमंद मदऊ किए जाते हों। देखो, जो लुक्मे चबाते हो उसे देख लिया करो, और अगर इसकी हकीकत मुश्तबा हो तो उसे फेंक दिया करो, और जिसके बारे में यकीन हो कि पाकीज़ा है उसी को इस्तेमाल किया करो। याद रखो कि हर मामूम का एक इमाम होता है जिसकी वो इक्तदा करता है, और उसी के नूर इल्म से कस्बे ज़िया करता है। और तुम्हारे इमाम ने तो इस दुनिया में सिर्फ 2 बोसीदा कपड़ों और 2 रोटियों पर गुजारा किया है। मुझे मालूम है कि तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम अपनी एहतियात, कोशिश, इफ़्फ़त और सलामत रवि से मेरी मदद करो। खुदा की कसम, मैंने तुम्हारी दुनिया में से ना कोई सोना जमा किया है और ना इस मालो मता में से कोई ज़ख़ीरा इकट्ठा किया है, और ना इन 2 बोसीदा कपड़ों के बदले कोई और मामूली कपड़ा मुहैया किया है, और ना एक बालिश्त पर कब्जा किया है, और ना एक बीमार जानवर से ज्यादा कोई कुव्वत ग़िज़ा हासिल की है। ये दुनिया मेरी निगाह में कड़वी छाल से भी ज्यादा हकीर और बेकीमत है। हाँ, हमारे हाथों में इस आसमान के नीचे सिर्फ एक फदक था, मगर इस पर भी एक कौम ने अपनी लालच का मुजाहिरा किया और दूसरी कौम ने इसके जाने की परवाह न की। बहरहाल, बेहतरीन फैसला करने वाला परवरदिगार है, और वैसे भी मुझे फदक या गैर फदक से क्या लेना देना है, जबकि नफ्स की मंजिल असली कल के दिन कब्र है, जहां की तारीकी में तमाम आसार मुनक़ता हो जाएंगे और कोई खबर ना आएगी। मैं तो अपने नफ्स को तक़वा की तरबियत दे रहा हूं, ताकि अजीम तरीन खौफ के दिन मुतमईन होकर मैदान में आए और फिसलने के मकाम पर साबित कदम रहे। मैं अगर चाहता तो इस खालिस शहद, साफ शुदा गंदुम और रेशमी कपड़ों के रास्ते भी पैदा कर सकता था, लेकिन खुदा ना करे कि मुझ पर ख्वाहिशात का गलबा हो जाए
اور مجھے ہرس و طمع اچھے کھانوں کے اختیار کرنے کی طرف کھینچ کر لے جائے، جبکہ بہت ممکن ہے کہ حجاز یا یمامہ میں ایسے افراد بھی ہوں جن کے لیے ایک روٹی کا سہارا نہ ہو اور شکم سیری کا کوئی سامان نہ ہو۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں شکم سیر ہو کر سو جاؤں اور میرے اطراف بھوکے پیٹ اور پیاسے جگر تڑپ رہے ہوں؟ کیا میں شاعر کے اس شعر کا مصداق ہو سکتا ہوں کہ تیری بیماری کے لیے یہی کافی ہے کہ تو پیٹ بھر کر سو جائے اور تیرے اطراف وہ جگر بھی ہوں جو سوکھے چمڑے کو بھی ترس رہے ہوں؟ کیا میرا نفس اس بات سے مطمئن ہو سکتا ہے کہ مجھے امیر المومنین کہا جائے اور میں زمانے کے ناخوشگوار حالات میں مومنین کا شریک حال نہ بنوں اور معمولی غذا کے استعمال میں ان کے واسطے نمونہ نہ پیش کروں؟ میں اس لیے تو نہیں پیدا کیا گیا ہوں کہ مجھے بہترین غذاؤں کا کھانا مشغول کر لے اور میں جانوروں کی مانند ہو جاؤں کہ وہ بندھے ہوتے ہیں تو ان کا کل مقصد چارہ ہوتا ہے، اور آزاد ہوتے ہیں تو کل مشغلہ ادھر ادھر چرنا ہوتا ہے، جہاں گھاس پھوس سے اپنا پیٹ بھر لیتے ہیں، اور انہیں اس بات کی فکر بھی نہیں ہوتی کہ ان کا مقصد کیا ہے۔ کیا میں آزاد چھوڑ دیا گیا ہوں یا مجھے بیکار آزاد کر دیا گیا ہے، یا مقصد یہ ہے کہ میں گمراہی کی رسی میں باندھ کر کھینچا جاؤں؟ گویا میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میں سے بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ابو طالب کے فرزند کی غذا ایسی معمولی ہے تو انہیں ضعف نے دشمنوں سے جنگ کرنے اور بہادروں کے ساتھ میدان میں اترنے سے بٹھا دیا ہے۔ تو یہ یاد رکھنا کہ جنگل کے درختوں کی لکڑی زیادہ مضبوط ہوتی ہے اور تر و تازہ درختوں کی چھال کمزور ہوتی ہے۔ صحرائی جھاڑ کا ایندھن زیادہ بھڑکتا بھی ہے اور اس کے شعلے دیر میں بجھتے بھی ہیں۔ میرا رشتہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وہی ہے جو نور کا رشتہ نور سے ہوتا ہے، یا ہاتھ کا رشتہ بازوؤں سے ہوتا ہے۔ خدا کی قسم اگر تمام عرب مجھ سے جنگ کرنے پر اتفاق کر لیں تو بھی میں میدان سے منہ نہیں پھیر سکتا، اور اگر مجھے ذرا بھی موقع مل جائے تو میں ان کی گردنیں اڑا کر رکھ دوں اور اس بات کی کوشش کروں گا کہ زمین کو اس الٹی کھوپڑی اور بے ہنگم ڈیل ڈول والے لوگوں سے پاک کر دوں تاکہ کھلیان کے دانوں میں کنکر پتھر نکل جائیں۔ میں خدا کی قسم کھاتا ہوں اور اس قسم میں مشیت خدا کے علاوہ کسی صورت کو مستثنا نہیں کرتا کہ اس نفس کو ایسی تربیت دوں گا کہ ایک روٹی پر بھی خوش رہے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ جس طرح جانور چارہ کھا کر بیٹھ جاتے ہیں اور بکریاں گھاس سے سیر ہو کر اپنے باڑہ میں لیٹ جاتی ہیں، اسی طرح علی ابن ابی طالب بھی اپنے پاس کا کھانا کھا کر سو جائے؟ ابن حنیف، اللہ سے ڈرو اور تمہاری یہ روٹیاں تمہیں حرص و طمع سے روکے رہیں تاکہ آتش جہنم سے آزادی حاصل کر لو۔ والسلام۔